अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों। आजकल सबकी जुबान पर एक ही लफ्ज है कि क्या पाकिस्तान बच सकता है। हमारा ये नाजुक दौर कब खत्म होगा? जहां पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम सबसे बड़ा मसला बन चुका है, वहां इसके साथ साथ मईशत भी बहुत बुरी जगह खड़ी है। महंगाई हर रोज बढ़ रही है। पाकिस्तान के बॉर्डर पर हर रोज मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। स्मगलिंग, तहरीक तालिबान, बलोच लिबरेशन आर्मी और फिर इसके साथ साथ मंजूर पश्तीन और मारन बलोच हर रोज अलहदगी पसंद तहरीकें चला रहे हैं। तहरीक इंसाफ की गैर मुल्की लॉबियां पाकिस्तान की इमदाद बंद करने को हर वक्त तैयार रहती हैं। इन तमाम चैलेंजेस के साथ साथ पाकिस्तान के गरीब आदमी की जिंदगी हर रोज मुश्किल हो रही है। यहाँ तक कि मिडिल क्लास के लिए भी जिंदगी गुजारना मुश्किल होता जा रहा है। आईपीपी की पेमेंट, गर्दिशी कर्जे, आईएमएफ के पैसे, डिफॉल्ट का खर्चा। इसीलिए हमने गूगल पर पाकिस्तान के मुतालिक सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवाल का तज्जिया करने का फैसला किया है कि पाकिस्तान हमेशा से नाजुक दौर में क्यों रहता है। आज हम इस सवाल का जवाब तलाश करेंगे। मैं हूँ डॉक्टर फरहान विर्क और आप देख रहे हैं आजाद प्रिंटिंग। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में दो ही मुल्क ऐसे हैं जो कि नजरिए की बुनियाद पर बने थे। एक पाकिस्तान जिसका नजरिया इस्लाम है और एक इसराइल जिसको बिलखसूस यहूदी मजहब की पैरवी करने वालों की रियासत के तौर पर बनाया गया। ये ऐसी चीज है जो कि जदीद दुनिया के रियासती निज़ाम को चैलेंज करती है, जहाँ रियासतों की बुनियाद रंग, नस्ल, जुबान और रकबे की बुनियाद पर होती है। उस दुनिया में किसी मुल्क का सिर्फ मजहब की बुनियाद पर वजूद में आना किसी मोजे से कम नहीं। फिर पाकिस्तान ही वो मुल्क है जो कि दुनिया की वाहिद इस्लामी एटमी रियासत भी बना। अपने तमाम तर मसाइल, परेशानियों के बावजूद आज ये मुल्क दुनिया की 7 बड़ी एटमी ताकतों में मौजूद है, जो कि दुनिया के लिए एक मिसाल है कि अगर पाकिस्तानी कौम वाकई में कुछ करना चाहे तो वो नामुमकिन को मुमकिन भी बना सकती है। आज भी पाकिस्तान की तबाह हाल मईशत के बावजूद दुनिया जानती है कि अगर पाकिस्तान चाहे तो वो किसी भी वक्त अपने हिस्से की सुपर पावर बन सकता है, और यही चीज फिर पाकिस्तान को नुकसान भी पहुंचाती है। 1996 में एक ऐसी ही शोहराए आफाक किताब आई जिसने पूरी दुनिया को हिला डाला। इस किताब का नाम था द क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस, जिसको मशहूर अमेरिकी दानिश्वर और सियासी साइंसदान सैमुअल पी हंटिंगटन ने लिखा था। इस किताब में बुनियादी तजिया ये था कि आने वाले दौर में दुनिया में मुख्तलिफ तहजीबें एक दूसरे से जंग लड़ेंगी, जिसमें पाकिस्तान का खसूसी जिक्र किया गया। याद रहे कि 1996 में पाकिस्तान के पास एटमी ताकत मौजूद नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद भी सैमुअल पी हंटिंगटन ने लिखा कि मुस्तकबिल में इस्लामी तहजीब में पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम होगा और पाकिस्तान और हिंदुस्तान की तहजीबें एक दूसरे से टकराएंगी। यही वजह है कि पाकिस्तान हमेशा से आलमी साजिशों का शिकार रहा। पाकिस्तान की बुनियाद जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह पर थी, वो इब्तिदा से ही मगरबी ताकतों को खटकती रही है। इस बात पर आप हैरान जरूर होंगे कि कैसे पाकिस्तान जो कि जदीद तरीन टेक्नोलॉजी में उन ममालिक से कई सदियां पीछे है, वो उन ममालिक को खटकता है। लेकिन ये भी तारीख है कि मुसलमान खिलाफत ने पिछले 1000 साल से मगरिब में हुक्मरानी की है, और मगरिब की अपनी हुक्मरानी सिर्फ गुज़िश्ता 3 सदियों में कायम हुई। इसलिए उनके लाशऊर में ये खतरा हमेशा कायम रहता है कि पाकिस्तान कभी ना कभी हम पर हावी हो जाएगा। लेकिन एक ऐसी वजह और भी है जो कि पाकिस्तान के लिए हमेशा से ही मसाइल का बायस बनती रही है, और वो है पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन। पाकिस्तान का बॉर्डर बराह रास्त चीन से मिलता है, जो कि इस खित्ते में अमेरिका का सबसे बड़ा मुखालिफ और दुश्मन समझा जाता है। एक बॉर्डर भारत के साथ है, जिसके साथ बराह रास्त पाकिस्तान का नजरियाती इख्तिलाफ है। सिर्फ ये 2 बॉर्डर ही पाकिस्तान को पूरी दुनिया में जारी साइलेंट कोल्ड वॉर के लिए इंतहाई अहम खिलाड़ी बना देते हैं, क्योंकि अमेरिका चीन की रसाई अफ्रीका और मशरिक वस्ता में रोकना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान अपने समुद्री रास्ते से चीन के लिए ये रसाई आसान बना देता है। जबकि भारत को अमेरिका चीन के मुकाबले में खित्ते का अहम रीजनल प्लेयर बनाना चाहता है, जिसके लिए सबसे बड़ा खतरा पाकिस्तान है। लेकिन सिर्फ यही नहीं, हमारे साथ अफगानिस्तान का बॉर्डर भी मौजूद है, जहां अफगान तालिबान के अमेरिका के साथ माजी में शदीद इख्तिलाफात रहे हैं। और फिर एक बॉर्डर ईरान के साथ भी जा मिलता है, जहां नजरियाती इस्लामी इनकलाब मार्ज़े वजूद में आया। वही ईरान जो आज के दौर में इसराइल को सबसे ज्यादा चैलेंज करता है। अब अगर ये पाकिस्तान अमेरिका की गिरफ्त में आ जाए तो अमेरिका के लिए रूस को अफगानिस्तान के जरिए कंट्रोल करना बड़ा आसान हो जाता है, जो कि माजी में अमेरिका कर भी चुका है। ईरान के लिए हमेशा एक खतरा मौजूद रहेगा।
چین پر امریکہ کی نظر رہے گی، لیکن یہی پاکستان اگر چین اور روس کے بلاک میں چلا جائے تو بھارت کے لیے شدید خطرہ پیدا ہو جاتا ہے۔ ایران مزید مضبوط ہو سکتا ہے، افغانستان سے پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں، اور پاکستان امریکہ کے سپر پاور بننے کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ بن سکتا ہے۔ آپ کو یہ سب سمجھانے کا مقصد آپ کو اپنے ملک کی اہمیت سمجھانا تھا۔ اگر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا تو پاکستان بھی کہیں وسطی ایشیائی اسلامی ریاستوں یا یورپ میں پڑا ہوتا، جہاں کے بارڈر پر مکھی بھی پر نہیں مانتی، لیکن دنیا کی واحد نظریاتی اسلامی ریاست کو شاید کسی مقصد کے تحت ہی دنیا کے مشکل ترین خطے میں بنایا گیا تاکہ پاکستان دنیا کے مستقبل میں اہم کردار ادا کرے۔ یہ جو نقشہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ امریکی فوج کے تھنک ٹینک رالف پیٹرز کی 2015 کی پاکستان کے متعلق پیشن گوئی ہے، اور اس میں آپ کو نظر آ ہی رہا ہوگا کہ پاکستان کو 4 ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کا ایجنڈا تھا۔ امریکی CIA کا خیال تھا کہ بلوچستان کو علیحدہ ریاست بنا دیں گے اور خیبر پختونخوا کو افغانستان میں ضم کروا کے افغانستان پر قبضہ کر لیں گے اور پاکستانی کشمیر بھارت کے حوالے کر دیا جائے۔ یہ کام امریکہ نے 2015 تک مکمل کرنا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں کچھ اور لکھا تھا۔ آج 2024 ہے، پاکستان پھر بھی موجود ہے، لیکن افغانستان سے امریکہ کا صفایا ہو چکا ہے۔ پاکستان کی پاک افواج نے دہشت گردی کے خلاف تحریک طالبان کے ساتھ جو جنگ چل رہی تھی وہ جیت کر پاکستان کو امن دیا، جبکہ بھارت کو آج تک پاکستان پر حملہ کرنے کی جرت بھی نہیں ہو سکی۔ اپنی اس شکست کا بدلہ لینے کے لیے عالمی اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان میں کچھ اہم ایجنڈے پورے کرنے تھے۔ اب یہ ایجنڈے کیا تھے؟ نمبر 1، پاکستان کو جوڑنے والی پاک فوج، اس فوج کو کمزور کر دیا جائے۔ نمبر 2، پاکستان کی عوام اور پاکستانی فوج کے درمیان تعلق توڑا جائے۔ نمبر 3، نظریہ پاکستان پر سوال اٹھائے جائیں کہ اس ملک کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبر 4، پاکستان کے لوگوں کی شناخت، جیسے پاکستان ڈے پریڈ، واہگہ بارڈر پر ہونے والا مارچ، ان سب پر کاری ضرب لگا کر ان کو متنازع بنا دیا جائے۔ نمبر 5، پاکستان کے لوگوں میں مایوسی پھیلائی جائے کہ یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ نمبر 6، پاکستان میں عراق اور شام کی طرز پر خانہ جنگی کروا دی جائے۔ اور نمبر 7، کہ پاکستان کے متعلق نفرتیں بانٹیں تاکہ لوگ اپنے ملک سے بدظن ہو جائیں۔ یہ سب کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کل کو اگر کوئی دشمن ملک پاکستان پر حملہ آور ہو تو پاکستانی عوام خود ہی ہمت ہار بیٹھے اور ہمیں یہ ملک توڑنے میں کوئی مسئلہ درپیش نہ آئے۔ اب مجھے یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ پاکستان میں اس ایجنڈے کو کون پورا کر رہا ہے۔ آپ سب سوشل میڈیا دیکھتے ہیں اور آپ سب سمجھدار ہیں کہ ایسے ایجنڈے کو ایک سیاسی جماعت کے لبادے میں چھپ کر بیرون ملک سے آپریٹ ہونے والے اکاؤنٹ چلا رہے ہیں۔ اگر آپ اس گریٹ گیم کو سمجھ کر دوبارہ اپنے ملک پر نظر دوڑائیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ تحریک طالبان کا نشانہ پاکستان ہی کیوں بنتا ہے، کیوں بھارت ہمیشہ پاکستان پر دہشت گردی کا الزام لگاتا ہے، کیوں چین ہمیشہ پاکستان کی مدد کو آ جاتا ہے، کیوں امریکہ پاکستان کی جان نہیں چھوڑتا، کیوں منظور پشتین اور بارنگ بلوچ جیسے کردار بار بار پاکستان کی سرحدوں کا نقشہ تبدیل کرنے کی بات کرتے ہیں، کیوں اوورسیز سیلز سیاسی جماعتوں کا لبادہ اوڑھ کر فوج کے خلاف نفرت پھیلاتے ہیں، کیوں پاکستان کے ٹکڑے ٹکڑے ہونے کا بار بار ذکر کیا جاتا ہے، کیوں عالمی معاشی ادارے پاکستان کی مدد سے منہ پھیر لیتے ہیں، اور کیوں پاکستان دنیا کے ہر مسئلے میں کہیں نہ کہیں ذکر میں آ جاتا ہے۔ کہنے کو دنیا میں انڈونیشیا اور ملائیشیا سے لے کر مشرق وسطیٰ میں طاقتور اسلامی ریاستیں موجود ہیں، لیکن کیوں پاکستان کا ان سب میں الگ مقام ہے؟ اور کیوں فیصل آباد کے ایک بزرگ صوفی برکت علی نے فرمایا تھا کہ ایک دور آئے گا کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوں گے۔ کہا جاتا ہے کہ روم ایک دن میں نہیں بنا، امریکہ کو بھی سپر پاور بننے میں 300 سال لگ گئے۔ پاکستان میں ہزاروں مسائل موجود ہیں لیکن دنیا پاکستان کی اہمیت جانتی ہے۔ افسوس کہ ہم خود اپنی اہمیت سے واقف نہیں۔ جس دن ہمیں اپنی اہمیت سمجھ میں آ گئی اس دن ہمیں علم ہو جائے گا کہ کیوں 6 دن پہلے ہنگری جیسے یورپین ملک کا طاقتور ترین صدر وکٹر اوربان بول رہا تھا کہ آنے والے دور میں پاکستان عالمی سپر پاور بن کر ابھرے گا، جب پاکستان کے دانشور ہمیں یہ بتا رہے تھے کہ یہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے۔ کچھ تو ہے جو کہ وکٹر اوربان کو ہنگری جیسے ملک میں بیٹھ کر پتا ہے جو کہ ہم نہیں جانتے۔
دوستوں ہم نے دیکھا ہے کہ آپ میں سے بہت سے دوست ہمارے ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک بھی کرتے ہیں، کمنٹ بھی کرتے ہیں، لیکن ہمیں سبسکرائب نہیں کرتے. تو ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ براہ مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر اس کے متعلق اپنے تاثرات ہم سے شیئر کرنا مت بھولیں. بہت شکریہ.